अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं नजमुल हसन बाजवा। नाज़रीन, आज आपके साथ शेयर करने के लिए मेरे पास एक बड़ी ज़बरदस्त खबर है, बल्कि यूं कहना चाहिए कि एक खुशखबरी है। नाज़रीन, यूरोप के वस्त में एक इस्लामी मुल्क मौजूद है, एक नया आज़ाद इस्लामी मुल्क मौजूद है जिसे अल्हम्दुलिल्लाह अब दुनिया ने तस्लीम करना शुरू कर दिया है और दुनिया के एक बड़ी यानी कि ममालिक की एक बहुत बड़ी तादाद अब इसे अल्हम्दुलिल्लाह तस्लीम कर रही है। आज मैं आपको इस मुल्क के बारे में बताने जा रहा हूं, एक ऐसा इस्लामी मुल्क जो यूरोप के वस्त के अंदर मौजूद है। वैसे जब मैं इस बारे में आपको बता रहा हूं तो बहुत सारे लोगों के ज़हन में ये होगा कि यूरोप के अंदर कैसा एक इस्लामी मुल्क मौजूद हो सकता है। तो मैं आपको ये बता दूं कि नाज़रीन, ना सिर्फ ये इस्लामी मुल्क है बल्कि इसके अलावा मतलब कुल मिला के 3 यूरोप के अंदर इस्लामी मुल्क मौजूद हैं। अल्बानिया और बोस्निया के बारे में आप जानते हैं। आज मैं आपको बताने जा रहा हूं इस इस्लामी मुल्क के बारे में जिसे अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी तादाद में जो है वो दुनिया तस्लीम करना शुरू हो गई है। सो आज मैं नाज़रीन आपको बताऊंगा कोसोवो के बारे में। इस मुल्क का नाम है कोसोवो। कोसोवो के ऊपर ऑलरेडी मैं एक वीडियो कर चुका हूं जिसमें मैंने आपको बताया था कि एक आजाद इस्लामी मुल्क यूरोप के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह अब जो है वो, पहले मैंने आपको बताया था कोशिश कर रहा है, तकरीबन 97 के करीब ममालिक हैं जो इसे तस्लीम करते हैं। इसने अपनी आजादी का ऐलान वैसे 2008 में ही कर दिया था, लेकिन दुनिया इसे तस्लीम नहीं कर रही थी। अब एक बहुत बड़ा इवेंट हुआ है, एक बहुत बड़ी हैपनिंग हुई है जिसने इस मुल्क को दुनिया में तस्लीम करवाने में एक बहुत बड़ा किरदार अदा किया है। तो ये मुल्क किस तरह से लोग तस्लीम कर रहे हैं, इस मुल्क को एक इस्लामी रियासत मैं क्यों कह रहा हूं, मतलब मैं क्यों कह रहा हूं कि मुसलमानों का एक मतलब बहुत बड़ा मुल्क है जो यूरोप के अंदर मौजूद है। और एक और बहुत बड़ी चीज है कि भारत ने इस मुल्क को तस्लीम ना करने का अहद किया हुआ है और इसने बहुत ज्यादा रुकावटें भी डाली हैं। भारत को इस मुल्क से क्या तकलीफ है, इसका हदूद अरबा क्या है, कहां पे मौजूद है, कितने मुसलमान हैं, इसका कैपिटल क्या है, पाकिस्तान इसको तस्लीम करता है या नहीं करता, पाकिस्तान का इसके बारे में क्या मौकफ है, आज ये तमाम तर चीजें जो है वो मैं आपके सामने रखने वाला हूं। तो सबसे पहले नाज़रीन मैं इस मुल्क के बारे में आपको बताऊं और मैं आपके साथ समझाऊंगा ये मुल्क है कहां पर, फिर इसकी मुतालिक जो है वो कुछ बहुत इंटरेस्टिंग चीजें हैं जो मैंने आपके साथ शेयर करनी है। तो नाज़रीन, कोसोवो जो है, अगर आप ये मैप देखें तो ये कोसोवो मौजूद है और इसका जो ये हदूद अरबा मेरे सामने ही पड़ा है, इसके ऊपर इस साइड पे सर्बिया है, इस साइड पे मोंटेनिग्रो, अल्बानिया और एक साइड पे जो है वो नॉर्थ मैसेडोनिया है। नॉर्थ मैसेडोनिया में भी वैसे 50% के करीब मुसलमान है, 30 से 50% करीब। और अल्बानिया तो आप समझिएगा कि मुल्क ही तकरीबन जो है वो सारा मुसलमानों का, एक बहुत बड़ी तादाद जो है वो मुसलमानों की, मोर देन 80% से ऊपर जो है वो मुसलमानों की है। कोसोवो जिसके बारे में आज मैं आपको बता रहा हूं नाज़रीन, ये इतनी बड़ी मुसलमानों की तादाद है, यहां पर 97 यूरोप के अंदर रह के 97% जो है वो कोसोवो में मुसलमान बसते हैं। अब मैं आपको कोसोवो का मैप दिखा देता हूं। तो नाज़रीन, ये जो है वो कोसोवो का मैप है, इसे आप देख रहे हैं, ये ब्लू रंग का मैप है और इसमें मुख्तलिफ तारे हैं जिसे इनकी जो है वो आइडेंटिटी जाहिर होती है। और कोसोवो के बारे में एक चीज़ जो है वो जोशा उस्मानी यहाँ की प्रेसिडेंट हैं। और अगर मैं बात करूं यहाँ के कल्चर की तो नाज़रीन ये एक बड़ा ही एक आज़ाद पसंद, मतलब मुख्तलिफ मुल्कों में के मुसलमान आपको किसी और तरह से नज़र आते होंगे, लेकिन यहाँ के मुसलमान चूंकि यूरोप के अंदर है तो बहुत मॉडर्न है। मैं आपको ये बताऊंगा कि मैं क्यों कह रहा हूं, वैसे 2008 में आज़ादी के बाद अभी क्यों इस मुल्क को तस्लीम बड़े पैमाने पे कर रहे हैं, ये मेरा आज की मेन चीज़ आपको बताने के लिए। लेकिन पहले इस मुल्क के बारे में आप समझिए तो आपको जो है वो ज़्यादा अच्छे से समझ आएगी। तो नाज़रीन, अब मैं आपको ना यहाँ के कुछ मुसलमानों की तस्वीरें दिखाने जा रहा हूँ। आपको अंदाजा होगा कि यहाँ पे किस कदर मॉडर्न मुसलमान है। पता नहीं चलता कि ये जो है वो अमेरिकन हैं या फिर बरतानवी हैं, यूरोपियन हैं, ये वाकई मतलब मुसलमान है। तो मैं आपको कुछ इनकी तस्वीरें दिखा देता हूँ। देखिए नाज़रीन, ये इनका लिबास है और ये जो है इनकी सारी सकाफत है, लेकिन हमें जज नहीं करना चाहिए, ये बड़े पक्के मुसलमान हैं और इन्होंने बड़ी जोर ज़बरदस्ती से जो है वो बड़ी मुश्किल से आज़ादी हासिल की है। कुछ चीज़ें मैं आपके साथ जो है वो शेयर कर देता हूँ। नाज़रीन, इनका जो दारुल हुकूमत है उसका नाम है प्रिस्टीना। प्रिस्टीना मैं आपको दिखा देता हूँ। ये नाज़रीन कोसोवो का दारुल हुकूमत प्रिस्टीना है। अब मैं आपको कोसोवो के बारे में ये बता दूं कि इसे दुनिया मतलब इतने बड़ी तादाद में पहले क्यों नहीं मान रही थी और अब भी जो है वो मसला क्या है। नाज़रीन, एक मुल्क है, जैसे कि मैंने कोसोवो का मैप दिखाया था, एक दफ़ा दोबारा देखें। ये कोसोवो का मैप है, इसके ऊपर मुल्क है, उसका नाम है सर्बिया। ये वही सर्बिया है जिसने बोस्निया में कत्लेआम किया था।
یہ وہی سربیا ہے جس نے بوسنیا میں مسلمانوں کو چن چن کے مارا تھا, مسلمانوں کے ساتھ بڑی ظلم و زیادتی کی تھی. اسی سربیا نے, یہ سربیا یہ سمجھتا ہے, یہ جو کوسوو جس کے بارے میں آپ کو بتا رہا ہوں, یہ کوسوو ہمارا ناردرن پروونس ہے, ٹھیک ہے. شروع سے یہاں پر یہ زیادتیاں کرتا رہا, شروع سے یہاں پر یہ مسلمانوں کو مارتا رہا. یہ کوسوو کسی زمانے رشینز کے پاس تھا, ویسے پہلے یہ آٹومن کے پاس بھی تھا, اس کے بعد رشین کے پاس آ گیا. اور رشینز جو ہیں وہ یہاں پر جب 1990 میں وہ سوویت یونین ٹوٹی, تو جب عیسائی ملک یہاں پہ مسیحی ملک آزاد ہوئے تو سربیا نے انہیں جانے دیا, لیکن بوسنیا اور کوسوو کو بہت زیادہ انہوں نے مارا. بوسنیا اور کوسوو میں بہت زیادہ جو ہے قتل غارت کی, اور یہ تب سے جو ہے وہ بیچارے جھونچ رہے تھے. جب آپ کوسوو کے بارے میں جا کے انٹرنیٹ پہ سرچ کریں گے تو آپ کو ایک اور چیز وہاں پہ نظر آئے گی, وہ ہوگا کوسوو وار. یہ 1389 میں ہوئی تھی, اور یہ بھی جاننے کی مطلب بڑی انٹرسٹنگ انفارمیشن ہوگی کہ اصل میں کوسوو کو ناظرین ہم یہ یہاں پہ یورپ کے دل کے اندر جو ہے وہ مسلمان آ کیسے گئے, یا مطلب ایسا کیسے ممکن ہوا کہ یہاں پر اتنی بڑی تعداد میں مسلمان آ جائے. تو ناظرین میں 1389 میں ایک وار ہوئی تھی جس کا نام تھا جنگ کوسوو. یہ آٹومنز نے یعنی کہ ٹرکس نے, یہ جو ارطغرل غازی والا ڈرامہ آیا تھا, اس کے بعد کی جو نسل نے, اس نے تقریباً آدھا یورپ فتح کر لیا تھا, ایسٹرن سارا یورپ, انفیکٹ گریس کے بہت بڑے علاقے سارے یہ ٹرکس کے کنٹرول میں تھے. اسی طرح سے 1389 میں کوسوو وار میں یہ سربیا اور کوسوو یہ سارے علاقے جو ہے یہ ترکیوں کے پاس آ گئے تھے, مسلمانوں کے پاس آ گئے تھے. تو مسلمانوں کا بیہیویئر دیکھ کے, عدل و انصاف دیکھ کے, کچھ لوگوں نے جزیہ سے بچنے کے لیے یہاں پر جو ہے وہ اسلام کو قبول کر لیا تھا, اور پھر اس کے بعد یہاں پر اسلام جو ہے وہ سب سے بڑا مذہب رہا ہے. اب میں آپ کو بتا دوں کہ پرابلم یہ رہی کہ جب انہوں نے 2008 کے بعد آزادی کا اعلان کیا تو یہاں پر سربینز نے انہیں پھر بہت مارنا شروع کیا. 2012 میں بھی ان کی مطلب سربیا کی اور ان کی جنگیں جو ہے وہ بالکل قریب تھی. 2013 میں پھر برسلز بیچ میں پڑا اور جو ہے وہ چیزیں آسان ہوئی. اب کیا ہوا ہے؟ The question is this, اب لوگ نے جو ہے وہ کیوں مان رہے ہیں, اور لوگ کس طرح سے جو ہے وہ اب جس چیز کے لیے میں نے خبر جو ہے وہ شروع کی ہے. تو ناظرین یہ ایک خبر میرے پاس موجود ہے, یہ پولیٹیکو نے چھاپی ہے, کوسوو wins international recognition at the Olympics. یہ بہت بڑی بات ہوئی ہے. 2 گولڈ میڈل کوسوو نے حاصل کیا اولمپکس میں. اس کے بعد یہ سپاٹ لائٹ میں آیا ہے, دنیا کو پتہ چلنا شروع ہوا ہے یار یہ تو ایک مطلب آزاد ملک ہے. اور اب مطلب اس خبر کے مطابق بہت بڑی تعداد میں اب ملک جو ہیں باقی اس کو ماننے کے لیے اپنے مشنز بھیج رہے ہیں, اور جلدی ایک بہت بڑی تعداد جو ہے اس کو مان جائے گی. پاکستان اسے مانتا ہے. پاکستان جو ہے وہ لاہور کے اندر اس کی ایمبیسی بھی موجود ہے. آپ لاہور مطلب اس کا ویزا بھی حاصل کر سکتے ہیں, کوسوو میں جا بھی سکتے ہیں. 48 ملک یہاں پہ بغیر ویزا کے بھی جا سکتے ہیں. تمام مسلمان ملک اسے مانتے ہیں. بھارت نہیں مانتا. بھارت اس لیے نہیں مانتا کیونکہ دیکھیں سربیا جو ہے نا وہ اس کا بڑا بھارت کا دوست ہے, ٹھیک ہے, ویسے بھی قاتلوں کے قاتل ہی دوست ہوتے ہیں. تو سربیا اسے جو ہے وہ منع کرتا ہے کہ آپ نے جو ہے وہ نہیں ماننا. بھارت اس لیے ان کے لیے کوششیں بھی کرتا ہے. اب جیسے دیکھیں نا یہ کوسوو اس دفعہ انہوں نے میڈلز حاصل کیے تو ان کی خبریں چیک کریں. انہوں نے لکھا سو کالڈ کوسوو ونز گولڈ ان ٹوکیو. پھر انٹرٹینمنٹ نیوز ایڈیٹر اولیویا کہتی ہے کہ ٹولڈ کہ بس یہ جی وہ سو کالڈ جو ہے وہ ایک ملک ہے, ہم اسے ملک نہیں مانتے ہیں. تو یہ اصل پرابلم ہے کوسوو کے ساتھ. پورے مسلمان ممالک اس کی مدد کرتے ہیں. پچھلے دنوں اسرائیل نے اسے ایک آفر کی تھی کہ آپ ہمیں تسلیم کر لیں تو ہم آپ کو دنیا میں تسلیم کروانے میں آپ کی مدد کریں گے. یقینی طور پہ یہ ایک بہت مشکل فیصلہ تھا, لیکن چونکہ یہ آئیڈینٹی کے کرائسس میں ہیں, یہ ڈھونڈ رہے ہیں اپنے لیے, تو انہوں نے اس آفر کو پھر اس کے بعد کنسیڈر بھی کیا اور انہوں نے پھر اسرائیل کو ایکسیپٹ کیا, لیکن مجبوری کے تحت ایکسیپٹ کیا. تو ناظرین یہ کوسوو الحمدللہ اولمپکس کے بعد جیسے میں نے آپ کو بتایا ہے کہ ایک بہت بڑی تعداد میں مشنز جو ہیں وہ اس کے ماننا شروع ہو گئے ہیں. بھارت کی, سربیا کی جتنی انہوں نے کوششیں کی ہیں, یو ایس بھی سے مانتا ہے, تسلیم کرتا ہے. تو الحمدللہ ان کی سب کی سازشیں جو ہیں وہ ناکام ہوئی ہیں. تو یورپ کے دل میں ایک اسلامی ملک جو ہے, ایک اسلامی ملک جس میں 97% سے زیادہ آبادی مسلمانوں کی ہے, وہ الحمدللہ ترقی کر رہا ہے, بڑھ رہا ہے, جو کہ ایک بہت اچھی خبر ہے. امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. سبسکرائب ضرور کرنا یار, بہت سارے لوگ سبسکرائب نہیں کر رہے چینل کو, جو نئے آنے والے دیکھنے والے ہیں. دیکھتے ہیں ویوز بہت اچھے ہیں, سبسکرائبرز نہیں آ رہے. سبسکرائب ضرور کریں, ویڈیو کو زیادہ زیادہ شیئر کریں, چینل کو آگے لوگوں کو بھی ریکمینڈ کریں. اپنا خیال رکھیں. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.